आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावन के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं आज के इस वक्त के लिए कि उसने हमें बहुत सी मुश्किलों से परेशानियों से बचा कर और इब्लीस का मुकाबला करके हम उसके घर में मौजूद हैं। इसके लिए उसका शुक्र अदा करते हैं कि हम उसके घर में आ गए हैं और उसकी शुक्रगुजारी करते हैं और अनगिनत नेमतों और बरकतों के लिए जो हर वक्त वो हमें मुहैया करता है, हर रोज़ हमारी वो फ़िक्र करता है और जो कुछ हम नहीं भी मांगते वो भी हमें वो अता करता है। उसके लिए उसका शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद कितना भला है और उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त हमेशा हमारे साथ और हमारे घरानों के साथ है। जब हम अपना टाइम निकाल के उसको देते हैं तो वो हमें इसका भी अजर देता है, हमें बरक़ात से माला माल करता है, हमें परेशानियों से वो आज़ाद कर देता है और हमें दुखों तकलीफ़ों से वो आज़ाद कर देता है और हमारी हर तरह की मुरादों को वो पूरा करता है। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि हम दुनियावी मसरूफ़ियात को छोड़ के उसके घर में आ सकते हैं। आप भी आ सकते हैं, लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए और कोशिश में सुस्ती ना करें, क्योंकि क्या कुछ नहीं हो सकता। हम इब्लीस का मुकाबला कर सकते हैं, उसका मुकाबला करने से ही हमें खुदा जो है वो बरकत देता है और हमें मुकाबला करने की वो क़ुव्वत देता है और हम मुकाबला करके उसकी हुज़ूरी में आते हैं। और फिर खुद जब हम यहाँ से जाते हैं तो हम शादमान होकर जाते हैं और बहुत सी बरकतें लेके जाते हैं और शादमानी पा के जाते हैं, इत्मीनान पा के जाते हैं और खुदावंद का शुक्र करते हैं कि सारा दिन वो हमारी हिफाजत और निगहबानी करता है और हमें अच्छा खाने को देता है। अपने बच्चों के लिए दुआ करती हूँ कि जब वो हमें इतनी सेहतमंद औलाद देता है और उनकी हर तरह की वो ज़रूरियात को पूरा करता है तो हमें क्यों नहीं उसकी शुक्र गुजारी के लिए उसके घर में आए, उसके हैकल में आए, उसके हजूर झुक जाएं और उसके आगे आकर शुक्रगुजारियाँ करें और जो भी आपकी तकलीफ़ें हैं, मुश्किलें हैं, मुनाजातें उसके आगे लाएं तो वो पूरी करता है और फिर हम शादमान और रिलैक्स होकर घरों को जाते हैं। थोड़ा सा वक्त निकालें आप भी, क्योंकि जब हम माएँ कोशिश करके उसके घर में आ सकती हैं तो आप भी कोशिश करके उसके घर में आ सकती हैं, क्योंकि इससे हमारे ख़ानदानों को बरकत मिलती है और हम शादमानी पाते हैं। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं खुदा की खादमा के लिए जिसके पास खुदा का पाक कलाम है। उस अभी से उसको सरता पाँव तेरे पाक लहू में छुपा देती हूँ और वह जो कुछ बोले तेरी तरफ से हो और वो पाक कलाम हम सब के लिए बाइस बरकत और तेरे लिए बाइस जलाल हो। आप भी जो लाइव हमें देखते हैं इस पाक कलाम से अगर बरकत पाते हैं और इस पाक कलाम जो सच्चा पाक कलाम है इसको दूसरों तक आप शेयर करें, ये भी एक खिदमत है। आप भी इस खिदमत में हमारे साथ शामिल हों। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज की शाम के लिए मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उसने हमें तौफीक बख्शी है। ये बड़ा फजल है उसका हम पर कि हम उसकी पाक हजूरी में आके उसे सिजदा ताज़ीम पेश करें, शुक्रगुजारियाँ करें और जो कुछ उसने हमें बरकतें दी हैं उसका शुक्रिया अदा करें और सबसे बढ़ के उसका शुक्रिया अदा करें जो उसने हमें नजात बख्शी है। उसने अपना नाम बख्शा और उसने अपनी पहचान दी है और उसने हमारी रूहानी आंखों को खोला है ताकि हम उसे देख सकें, पहचान सकें और उसकी राहों पर चल सकें, नूर की राहों पर, क्योंकि वो नूर है और वो नूर में चलने की हमें हदायत करता है, तौफीक बख्शता है। सो हम खुदावंद के पाक कलाम में से भी आज सीखेंगे और जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते हैं, इस पाक रफ़ाकत में शामिल हैं, सुनते हैं कलाम को, क्योंकि ये खुदावंद का मुक़द्दस कलाम है, उसकी सच्चाइयाँ हैं जिसको हमें जानना है, जिसकी पहचान में हमने बढ़ना है, क्योंकि कलाम में लिखा है सच्चाई से वाकिफ़ होगे, सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। सो हमें इस सच्चाई को जानने के लिए हमें उसके कलाम को पढ़ना सुनना, महज सुनना ही नहीं बल्कि जो कुछ कलाम मुक़द्दस में लिखा है उस पर हमें अमल भी करना है।
जिस तरह दुआ में कहा गया है कि आजकल ये जो बेदीनी का दौर है, अफरा तफरी है, तो हमें बेदार होने की ज़रूरत है, हमें सीखने की ज़रूरत है, उसके कलाम को सीखने की हमें ज़रूरत है, और कलाम को सीख के अपनी नौजवान नस्ल को सिखाने की ज़रूरत है, ताकि इस बेदीनी के दौर में वो भटके ना, बल्कि खुदावंद के कलाम के मुताबिक, मसीही तालीम के मुताबिक इस दुनिया में रह के वो ज़िंदगी बसर करें, इसकी पहचान में बढ़ें, उसके इरफान में बढ़ें, ईमान में मजबूत हो जाएं, ताकि वो डामाडोल ना हो जाएं। इस बेदीनी के दौर में चाहिए कि जिस तरह कलाम मुकद्दस के मुताबिक के हम माएँ सीखेंगी, हम तालीम को पाएंगी, हम उसकी पहचान में आगे बढ़ेंगे, उसको जानेंगे, उसकी तहकीक में, उसकी तफ्तीश में आगे बढ़ेंगे, तो फिर हम अपनी नस्लों को भी सिखा सकेंगे, बता सकेंगे कि किस तरह हम इस दुनिया में रह के ईमान में मजबूत ज़िंदगी गुजारेंगे, और हमेशा ईमान में हम मजबूत रहेंगे, और जो खुदावंद के साथ इस दुनिया में रह के मजबूत लाइफ गुजारता है, उसकी पैरवी करता है, उसकी फर्माबरदारी करता है, उसकी आने वाली नस्लें बरकत पाती हैं। क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है, कलाम मुकद्दस में, कि अपने बच्चे की उस राह पे तरबियत कर कि वो बूढ़ा होके भी ना उससे मुड़े। हमें सिखाने की ज़रूरत है, और जो कुछ हम सीखें दूसरों तक भी शेयर करें, उन्हें बताएं, सिखाएं। ये आपकी खिदमत होगी, हिदमत का हिस्सा होगा कि हम उस खुशखबरी को फैलाएं, उसकी गवाही दें कि यस्सु ही हमारा वाहिद मुनज्जी है, हमें छुड़ाने वाला, हमें बचाने वाला, हमें निजात देने वाला वही है, और कोई दूसरा माबूद नहीं है। हमें फ़कत उसको सिजदा करना, उसकी इबादत करनी, और अपनी निगाहें उसकी तरफ लगाए रखें। सो हम खुदावंद के पाक कलाम में से आज जो पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, खुदावंद का पाक कलाम, मुकद्दस कलाम, जो हम आज पढ़ने को हैं, सीखने को हैं, उसमें आज हम सीखेंगे इफिसियों का खत, उसका पहला बाब और उसकी 7वीं आयत। सो हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे। जिनके पास खुदावंद का मुकद्दस कलाम है वो मेरे साथ खोल सकते हैं। इफिसियों पहला बाब 7वीं आयत। स्टेला पढ़े। हमको उसमें उसके खून के वसीला से मुखलसी यानी कसूरों की मुआफ़ी उसके उस फजल की दौलत के मुआफ़िक हासिल है। आमीन आमीन। जिस तरह के खुदावंद के कलाम में ये पढ़ा गया है कि हमें जो मखलसी मिलती है, मुआफ़ी मिलती है, वो यस्सु के खून के वसीला से मिलती है। और आज का मौजू भी यही है कि खून के वसीला से मखलसी, खून के वसीला से मखलसी। जिस तरह कलाम में लिखा है कि खून के वसीला से मखलसी, और फिर उसके खून से, यानी उससे मुराद ये है कि यस्सु की कुर्बानी, जो यस्सु ने हमारे लिए सलीब पर अपना लहू बहा दिया और उसका कफारा उसने अदा किया है, हमारे गुनाहों का कर्ज उसने चुका दिया है। ये सब कुछ क्या है? सारे इंसानों की मखलसी के लिए उसने अपना पाक लहू बहाया है, हमारी मुआफ़ी के लिए, हमें बदी से छुड़ाने के लिए, हमें बहाल करने के लिए, हमें ज़िंदगी की राहों पर चलाने के लिए उसने हमारे गुनाहों का कफ़ारा दिया है, ताकि हम बहाल हो जाएं, हम आज़ाद हो जाएं, जो यीशु ने सलीब पर अपना लहू बहा दिया है। जब इंसान खुदा से मुंह मोड़ लेता है तो वो नाफरमानी करता है। जब इंसान खुदा के करीब आना नहीं चाहता, उसकी कुर्बत में, उसकी रिफाकत में नहीं आना चाहता, उसका रवैया ऐसा हो जाता है कि वो अपना मुंह मोड़ लेता और किसी राह पे चल पड़ता है। तो ये नाफरमानी वो जब करता है तो इसका मतलब है कि वो गुनाह करता है। यीशु को छोड़ के
नाफरमानी करके अपना मुंह उससे फेर लेता है तो ये गुनाह करता है, ये गुनाह में शामिल होता है। लेकिन जब हम उससे मुआफ़ी मांगते हैं, जब हम उसकी तरफ रजू करते हैं, उसकी इबादत करते हैं, उसके पास आके अपने जो कुछ गलतियां गुनाह जो भी हमारी ज़िंदगी में होते हैं, जब हम उससे मुंह फेर लेते हैं, लेकिन जब हम वापस लौट आते हैं, उसकी तरफ रजू ले आते हैं, उससे मुआफ़ी मांगते हैं, तो हमें मुआफ़ कर देता है, क्योंकि वो मुआफ़ करने वाला खुदावंद है। वो हमारा रब है जो हमें मुआफ़ कर देता है। वही जो खुदा से मुआफ़ी मांग के उसकी तरफ रजू ले आता है, वही इंसान खुदा की हजूरी में मकबूल ठहरता है। कलाम में जिस तरह लिखा है, अभी कहा गया था दुआ में भी, कि हम जिंदगी के को तो काम ख़त्म ना होंगे, लेकिन हमें ज़िंदगी के काम छोड़ के अफजल दर्जा खुदावंद को, उसकी हजूरी को देना है, उसके पास आना है। बेदीनी का दौर है, हमें बेदार होना है, हमें उसके पास आना है। जो कुछ गलतियां कुताहियां हम कर चुके हैं, हम उसको लेके उस पर गौर करके अपने यस्सु की हजूरी में आके उससे मुआफ़ी मांगना चाहिए। तो वो हमें मुआफ़ करने वाला खुदावंद है, वो हमें मुआफ़ करता है, वो हमसे मोहब्बत करता है, क्योंकि कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदा बाप ने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हमेशा की ज़िंदगी पाए। जो उस पर ईमान ले आता है, जो अपने गुनाहों का इकरार कर लेता है, जो उससे मुआफ़ी मांग लेता है, तो खुदावंद उसे मुआफ़ करता और उसकी नज़र में वो मकबूल ठहरता है। खुदावंद उसे बरकत देता है और फिर वो उसे नस्ल दर नस्ल बरकत देता है, जो उसके पास आ जाते और उसकी हजूरी में आके अपनी गलतियां कुताहियां उसके सामने रख के मुआफ़ी मांगते हैं। खुदावंद उन्हें मुआफ़ कर देता है। जब हम अपने लोगों के लिए खुदा के अज़ली मंसूबे की जो भी बरकतें हमें वो देता है, उसकी वुसअतों को हम देखते हैं, उसमें हम देखते हैं कि इसकी हकीकत जो है मुखलसी की, वो हमें नज़र आती है। जब हम उसके पास आते, उसकी जो कुछ उसने हमें बरकतें दी, जो कुछ उसने हमारे साथ हमारी ज़िंदगी में, हम देखते हैं कि जो भी उसके मंसूबे हैं, जब हम उन पर गौर करते हैं तो फिर हम उसके लिए शुक्रगुजारी भी करते हैं कि खुदावंद ने हमारे लिए कितने अच्छे अच्छे मंसूबे बनाए। वो उसको पूरा करने में कादिर मुतलिक है, वो अपने वादों का सच्चा खुदा है, और जो कुछ उसने वादे हमारी जिंदगी में किए हुए हैं, जब इन पर हम गौर करें तो हमें उसकी बरकतें नजर आती हैं कि वो हमारा खुदावंद है, वो हमारा रब है, वो हमारा पालनहार है। वो ही खुदा के हुजूर मकबूल भी वही ठहरता है। और फिर एक जो बात और है सीखने वाली, वो ये है कि जब हम देखते हैं कि मसीह के काम और उसके पहलू को जाहिर करते हैं, जो उसने काम हमारी जिंदगी में किए हैं, जो मंसूबे उसने हमारी जिंदगी में रखे हैं, जो हर तरह की बरकतें उसने हमारी जिंदगी पर रखी हुई हैं, हम उन पर गौर करते हैं। कई लोग हैं वो नहीं गौर करते, कई लोगों को पता ही नहीं, बरकतें भी लेते हैं, हर तरह की खुदावंद उन पर आसमान खोलता है, आसमान के दरीचे खोल देता है, बरकत पर बरकत देता है, उनकी नस्लों को बरकत देता है, लेकिन लोग उन मंसूबों को, उन बातों को याद नहीं करते कि खुदा ने मुझे, मेरे घराने को इतनी बरकतें दी हैं। हम उन मंसूबों को हम उन पर गौर नहीं करते कि खुदा ने मेरे साथ या मेरी नस्लों, मेरे ख़ानदान के साथ अपने वादों को पूरा किया है। तो हमें चाहिए
کہ جو کچھ اس نے ہمارے لیے کیا، صلیب پر اپنا خون بہا کے، سب سے بڑھ کے یہ ہماری زندگی میں ہے کہ اس نے ہمیں نجات بخشی، اپنے لہو کے وسیلہ سے ہمیں گناہوں سے آزاد کیا ہے اس نے۔ ہمارے لیے اس سے بڑھ کے اور کیا برکت ہو سکتی ہے جب ہم ان باتوں پر غور کرتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں کوئی ایسا معبود نہیں جو ہمیں نجات دے، یا جس نے ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر جان دی، جس نے ہمیں معاف کر دیا اور جس نے ہمیں بحال کیا ہے۔ اس دنیا میں کوئی ایسا معبود نہیں، فقط ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے جس نے صلیب پر خون بہا کے ہمیں مخلصی بخشی ہوئی ہے، اور ہمیں ان باتوں پر غور کرنا چاہیے۔ اور پھر جس نے ہمیں اس گناہ، جرم اور بندھن سے چھڑایا، آزاد کیا، اس نے ہمیں ایسی زندگی بھی بخش دی اور ہمیشہ کی زندگی میں بھی وہ ہمیں لے آیا۔ خداوند یسوع مسیح ہے جو ہمیں مخلصی دینے والا ہے، اس نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی دی ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی کس کے پاس ہے؟ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے۔ جو اس کے پاس آتا ہے ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے، جو اس کے پاس آتا ہے ہمیشہ کی خوشی، راحت، شادمانی پاتا ہے اور بندھنوں سے آزاد ہوتا ہے، گناہوں سے آزاد ہوتا ہے، اطمینان اور تسلی پاتا ہے۔ اس دنیا میں رہ کے بے شک ہمارے پاس اتنی دنیاوی عیش و عشرت نہیں، ہمارے پاس اتنا روپیہ پیسہ نہیں، لیکن اگر ہمارے پاس خداوند یسوع مسیح اور اس کا اطمینان ہے، اس سے بڑھ کے ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ جب یسوع ہمارے ساتھ ہے، ہمارے ساتھ ساتھ رہتا ہے، ہمارے گناہوں کی بدلے اس نے خون بہایا ہے، ہمیں نجات بخشی ہے، اس سے بڑی اور کوئی برکت ہمارے پاس نہیں ہے۔ یہ دنیا کی چیزیں تو چند روزہ ہیں، جتنا مرضی ہم زور لگا لیں، جتنا مرضی ہم اپنے لیے، اپنے فیوچر کے لیے، اپنی نسلوں کے فیوچر کے لیے کرتے رہیں، لیکن جو کچھ ہم نے ایمان سے پا کے اپنی روح کو بچا کے سیو کر کے یسوع کے پاس پہنچنا ہے، وہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے جس نے ہمیں ایسا اطمینان اور تسلی اور قوت اور دلیری بخشی ہوئی ہے کہ ہم دنیا کی طرف نگاہ نہیں رکھتے، ہم صرف اور صرف اپنے خداوند یسوع مسیح پر نگاہ رکھتے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں۔ ہم ہمیشہ اپنے یسوع کو تکتے ہیں جس نے ہمیں اپنی بادشاہت میں، اپنی میراث میں شامل کیا ہوا ہے، وہی ہماری شادمانی ہے، ہم اس کی وراثت میں آ گئے ہیں، اور اس سے بڑھ کے اور کیا برکت ہو سکتی ہے۔ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری کرتے ہیں جو مخلصی ہمیں اس میں حاصل ہوتی ہے۔ اس نے ہمارا فدیہ دے دیا ہے، اس نے فدیہ دے کے جو قیمت ادا کر دی ہے اپنے خون کے وسیلہ سے، اس کے بغیر ہماری مخلصی نہیں ہوتی، جو اس نے اپنے لہو کے وسیلہ سے ہمیں معاف کیا اور ہمیں بحال کیا ہے۔ اور پھر مخلصی کا نتیجہ کیا ہے کہ قصوروں کی معافی۔ جب ہمیں مخلصی بخش دی تو پھر ہمارے قصور بھی معاف ہو گئے۔ جس طرح داؤد بادشاہ بھی کہتا ہے کہ میں نے جب تک گناہ اپنے اندر چھپائے رکھا مجھے کوئی معافی نہیں تھی، اور جب میں نے خدا کی حضوری میں جا کے اپنے گناہوں کا اقرار کیا تو میں بحال ہو گیا، اس نے مجھے آزاد کر دیا ہے۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کے بدلے اپنا لہو اور قیمتی لہو اس نے ہماری معافی کے لیے بہا دیا ہے۔ اس نے ہماری معافی کی قیمت کا اعلان ان الفاظ سے کیا ہے کہ اس کے فضل کی بدولت اس نے ہمیں
معاف کیا, اس کے موافق انہیں معاف کیا. اگر ہم خدا کے فضل کی دولت کا اندازہ لگا سکتے ہیں تو پھر یہ کسی اور کی بدولت ہم نہیں کر سکتے, بلکہ اس کی وسعت اور اس کی گہرائی پر ہم غور کریں. جس طرح میں نے کہا کہ ہم دنیا کی کوئی دولت یا اس کی جتنی بھی عیش و عشرت کا سامان اگر ہماری زندگی میں ہے, ہم اس سے معافی نہیں پا سکتے, ہم اس سے بحالی نہیں پا سکتے. صرف اور صرف اپنے خداوند یسوع مسیح کے اس لہو کے وسیلہ سے ہم بحال ہوتے ہیں اور ہم معاف ہو جاتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی گہرائی کی کتنی وسعت, اس کا فضل لامحدود ہے اور اس کی معافی بھی لامحدود ہے. جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے, اعمال کی کتاب اس کا 5واں باب اور اس کی 31ویں آیت میں اگر ہم پڑھیں, یہ سب کچھ بائبل مقدس میں لکھا گیا ہے کہ کس طرح خداوند یسوع مسیح نے اپنا لہو بہا کے ہمیں بحال کیا ہے. اس کا 5واں باب, اعمال کی کتاب 5واں باب اور 31ویں آیت. اسی کو خدا نے مالک اور منجی ٹھہرا کر اپنے دہنے ہاتھ سے سر بلند کیا تاکہ اسرائیل کو توبہ کی توفیق اور گناہوں کی معافی بخشے. آمین. آمین. جس طرح بائبل میں لکھا ہوا ہے کلام مقدس میں کہ مالک اور منجی یہ یسوع کے 2 لقب ہیں, مالک اور منجی. وہ ہمارا مالک بھی ہے, ہمارا منجی بھی ہے, ہمیں چھڑانے والا ہے, ہمیں نجات دینے والا ہے. جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ چھڑانے والا, نجات دینے والا ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے. اعمال 2 باب اور اس کی 47ویں آیت میں بھی اگر ہم پڑھیں تو یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ نجات دہندہ کیا ہے, ہمیں بچاتا ہے, ہم اس کے وسیلہ سے نجات پاتے ہیں. وہ جو خداوند کی حمد کرتے وہ نجات پاتے, خدا ان کو سب لوگوں میں عزیز رکھتا ہے. اعمال کی کتاب 2 باب اور اس کی 47 ورس ہم پڑھیں گے. اور خداوند کی حمد کرتے اور سب لوگوں کو عزیز تھے, اور جو نجات پاتے تھے ان کو خداوند ہر روز ان میں ملا دیتا تھا. آمین. آمین. جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جو لوگ نجات پاتے تھے وہ خداوند کی کیا کرتے تھے, حمد کرتے تھے. بائبل مقدس میں لکھا اعمال کی کتاب میں کہ وہ سب جو اس گروپ میں, اس گروہ میں شامل ہو گئے, جب وہ روز بروز وہ گروہ بڑھتا گیا, وہ جماعت بڑھتی گئی, تو وہ سب مل کر کیا کرتے تھے, اس کی حمد کرتے تھے, اس کے گیت گاتے تھے, اس کی ستائش کرتے تھے, دعائیں کرتے تھے, تعلیم پاتے تھے. اور یہ بائبل مقدس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ اس کی حمد کرتے اور نجات پاتے تو خدا ان سب کو لوگوں میں عزیز رکھتا تھا. اور خداوند ہر روز ایماندار لوگوں میں کیا کرتا تھا, انہیں ملا دیتا تھا. یعنی اس جماعت میں جو مقدس لوگ, راست باز لوگ, اس کی عبادت کرنے والے, اس کی پرستش کرنے والے, جو حمد کرتے تھے, دعا کرتے تھے, ستائش کرتے تھے, تو خداوند ہر روز انہیں اس میں ملا دیتا تھا. اور پھر خداوند ایسے لوگوں کو کیا رکھتا ہے, عزیز. یعنی ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس کی جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں, جو اس کی رفاقت میں شامل ہو جاتے ہیں, جو اس کی حضوری میں آتے ہیں, جو اس کی عبادت کرتے ہیں, جو کوئی ہیلے بہانے کرتے. وہ ہمیشہ اپنی نگاہیں اور پاک روح ایسی قدرت ان کے اندر بھیج دیتا ہے, ایسی راز کی باتیں انہیں بتاتا ہے کہ وہ ان کے اندر جوش اور جذبہ پیدا ہوتا ہے, اور پورے جوش اور ولولے کے ساتھ وہ خداوند کے گھر میں آتے, اس ہیکل میں آتے, اس جماعت میں آتے, اور مل کر دعائیں کرتے, اور مل کر پرستش کرتے, اور مل کر خداوند کی تعلیم کو پاتے تھے اور روٹی توڑتے تھے. یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے. اعمال کی کتاب کو اگر آپ پڑھتے چلے جاؤ تو وہاں پر لکھا ہوگا
کہ خداوند ایسے لوگوں کو عزیز رکھتا ہے جو اس کی حضوری میں آتے ہیں، جو اس کی عبادت کرتے ہیں۔ خداوند ایسے لوگوں کو کیا کرتا ہے؟ عزیز رکھتا ہے۔ کئی لوگ کہتے ہیں اتوار نو نہیں عبادت آندے اسی آنے اسی عبادت، لیکن کیا اتوار کو عبادت میں آ کے پادری کے لیے آپ احسان کرتے ہیں، خدا کے خادموں کے لیے احسان کرتے ہیں، یا ان کو دکھاتے ہیں کہ ہم تمہارے لیے آئے ہیں گرجے، اسی عبادت کرن نہیں آئے، اسی کو برکت لین نہیں آئے، اسی کلام سنن نہیں آئے، اسی حمد کرن نہیں آئے، اسی پرستش کرن نہیں آئے، اسی تو صرف حاضری لوان آئے۔ کئی لوگوں کو میں نے کہتے سنا سی عبادت تے نہیں آندے تو اتوار نو، کس کے لیے آتے ہو؟ اپنے لیے یا خادم کے لیے؟ یا اس کو دکھانے کے لیے اسی آئے ہیں؟ اجر تو آپ نے پانا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے جو اس کے دن کو پاک مانتے اس کی عبادت کرتے ہیں۔ یسایہ کی کتاب میں پڑھیں، اینڈ پہ آخری باب میں لکھا ہوا ہے کہ اس خداوند کا ارشاد ہے کہ میں تجھے یعقوب کی میراث میں سے کھلاؤں گا، میں تجھے برکت دوں گا۔ صرف ایک دن نہیں، جب بھی موقع ملتا ہے ہماری زندگی میں، کیونکہ اس نے تو ہمارے گناہوں کی خاطر اپنی جان، قیمتی جان صلیب پر دی ہے، اپنا لہو بہایا ہے، ہمیں بحال کیا ہے، ہماری روحانی آنکھوں کو کھولا ہے، اپنی پہچان بخش دی ہے، ہمیں مخلصی بخش دی ہے، ہمیں معاف کر دیا ہے۔ تو ہم کیوں نہ جب بھی ہمیں موقع ملے ہم اس کی رفاقت میں آئیں۔ برکتیں آپ نے لینی ہیں، برکتیں آپ کے خاندانوں نے لینی ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ میں اور میرا گھرانہ کیا کرے گا؟ اس کے گھر میں جا کے اس کی عبادت ہم کریں گے۔ اس نے کہا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ تم جانو جو مرضی کرو، لیکن میں اور میرا گھرانہ خداوند کی عبادت کریں گے، ہم اس کی پرستش کریں گے، ہم اس کی حضوری میں جائیں گے جب بھی ہمیں موقع ملے، جب بھی خداوند ہم پر فضل کرے۔ لیکن خداوند تو ہم پر فضل کرتا ہے، لیکن ہم ان ساری باتوں کو بھول کے چھوڑ کے ہم دنیا میں لگے رہتے ہیں، دنیا کے کاموں میں لگے رہتے ہیں۔ اج تے ساڈے کو ٹائم ہی نہیں سی، اج تے اسی اوتھے جانا سی، اج تے اسی اوتھے جانا سی۔ کسی نے مجھے کہا کہ اب تو ایسٹر نزدیک ہے، تو کیا آج آپ میٹنگ کریں گی؟ میں نے کہا ہاں میں ضرور کروں گی، جب تک خداوند نے مجھے صحت اور زندگی دی ہے، اس میں کوئی بہانہ نہیں۔ میں نے خداوند کا کلام لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اس سے بڑی برکت میرے پاس اور کوئی بھی نہیں ہے۔ کیونکہ جب میرے ذہن میں ہوتا ہے، میں تیاری کر چکی ہوتی ہوں، تب میں کبھی بھی نہیں چاہتی کہ آج کوئی بہانہ بنا لو، بارش ہے، موسم خراب ہے، کوئی آ گیا، کوئی جا رہا ہے، کوئی مہمان ہے۔ کیونکہ میرے اندر ایک ایسی تڑپ ہوتی ہے کہ نہیں، جو کچھ اس نے مجھے کلام بخشا ہے، جو کچھ اس نے مجھے دیا ہے، میں اس کو شیئر کرنا چاہتی ہوں، میں دوسروں تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ خداوند کے لیے سب سے پہلے ہمیں خداوند کے لیے ٹائم نکالنا، وقت نکالنا چاہیے، افضل درجہ اس کو دینا چاہیے۔ باقی اسی کپڑے بھی پانے نے، اسی شاپنگ بھی کر لینی، بڑے ٹائم نے بھی ساڈے کو، بہت ٹائم ہے، شاپنگ بھی کریں گے، کپڑے بھی پہنیں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن زندگی میں ہمیں افضل درجہ اپنے خداوند کو دینا ہے، اس کے مقدس کلام کو دینا ہے، جس کے وسیلہ سے ہمارے پاس برکتیں ہیں، ہمارے پاس زندگی ہے، ہمارے پاس صحت ہے۔ تو ہم کیوں اس کے لیے بہانے بنائیں؟ ہمیں جو اس نے معاف کیا، ہمیں مخلصی بخشی ہے، ہم سب سے پہلے
اس کو افضل درجہ دیتے ہیں. اور جہاں ہم دیکھتے کہ روز بروز ایماندار لوگوں میں ملا دیتا تھا اس رفاقت والے گروپ میں، اس جماعت میں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اس مالک اور منجی کو جس نے اپنے دانے ہاتھ پر اسے بٹھا دیا، ہمارا مالک اور ہمارا منجی خدا باپ کے دانے ہاتھ بیٹھا ہوا ہے. اس نے اسے سر بلند کیا ہے اور وہ اپنے لوگوں کو بھی جو اس کی رفاقت میں آتے، جو اس کی حمد کرتے، جو اس کی حضوری میں آتے ہیں، وہ انہیں عزیز رکھتا ہے اور اپنی اس جماعت میں شامل کرتا ہے. اور روز بروز ایسے ایمانداروں کی جماعت میں وہ شامل کرتا رہتا ہے. وہی ہمارا مالک اور ہمارا منجی ہے. اور پھر اس حیثیت میں وہ تیار ہے کہ اسرائیل کو توبہ کی توفیق اور گناہوں کی معافی بخشے، اور جو کوئی اس پر ایمان لائے گا گناہوں کی معافی حاصل کرے گا. اور اس کے نام میں ہی ہمیں معافی ملتی ہے اور وہ ہمیں معاف کرتا ہے. جس طرح بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے، اعمال 5واں باب اور 42ویں آیت میں اگر ہم پڑھیں تو یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح 5واں باب آپ پڑھو اور 42ویں آیت. اور وہ ہیکل میں اور گھروں میں ہر روز تعلیم دینے اور اس بات کی خوشخبری سنانے سے کہ یسوع ہی مسیح ہے باز نہ آئے. آمین. جس طرح لکھا ہے بائبل مقدس میں اعمال 5واں باب 42ویں آیت میں کہ شاگردوں کے ساتھ لوگوں کا رویہ ایسا تھا، اذیت بھی اٹھاتے تھے، ان پر ظلم بھی ہوتا تھا، تشدد بھی کیا جاتا تھا، لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے پھر بھی وہ اس کی خوشخبری پھیلانے سے باز نہ آئے. کہ اگر ساڈے راہ چ کوئی رکاوٹ بھی ہے، چاہے ساڈے کو فنکشن نے جو بھی ہیں، پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، ہمارے راستے میں رکاوٹیں آتی ہیں، لیکن ہم نے ان پر غالب آ کے ان شاگردوں کی طرح ہم نے اس کی خوشخبری پھیلانے سے باز نہیں آنا ہے. اس میں ہی برکت ہے اور اس میں ہی زندگی ہے، کیونکہ وہ اس کی اور انہوں نے لیکن وہ خوش ہوئے کہ ہم اس کے نام کی خاطر کیا کرتے ہیں، اس کے نام کی خاطر ہم بے عزت بھی ہوتے ہیں. ہم اس لائق تو ٹھہرے کہ اسی وہ نام کی خاطر کی ہونے پہ بے عزت ہونے ہیں. جیسے آج کل آپ کو سن رہے ہیں کہ ہم مسیحی لوگ، مسیحی قوم، اس کے لوگ، یہ سب کچھ یہ اس دور کی باتیں اب چلی آ رہی ہیں. اور اس کے کلام کے مطابق اس بے دینی کے دور میں مسیحت لوگوں کے ساتھ، ایماندار لوگوں کے ساتھ، مسیح کے پیروکاروں کے ساتھ اس طرح کی باتیں ہوں گی. یعنی اس کے نام کی خاطر لوگ بے عزت ہوں گے، ان کی بے عزتی ہوگی. یہ بے عزتی ہے ہماری کہ ہمارے ساتھ کیسا رویہ تھا. لیکن اس وقت کے جو یسوع کے ساتھ چلنے والے شاگرد تھے وہ بڑے خوش ہوئے کہ ہم اس کے نام کی خاطر اس لائق تو ٹھہرے کہ اس کی خاطر ہم بے عزت ہو رہے ہیں. اور آج بھی ہم اس کے نام کی خاطر اگر بے عزت ہوتے ہیں تو سارا جلال، عزت، بزرگی ہمارے خداوند کو ملتی ہے، کیونکہ ہم برداشت کرتے ہیں اس کے نام کی خاطر. ہم ابلیس کا مقابلہ کرتے ہیں. یہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے، اس کے نام کی خاطر. اور پھر جب ہم اس کے نام کی خاطر ایسا کرتے ہیں تو ہمارے اندر اس کے لیے محبت، جوش اور ولولہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم مسیح کے لوگ ہیں، ہم اس کے پیروکار ہیں، ہمیں کون اس کی محبت سے جدا کر سکتا ہے. نہ تنگی، نہ حالات، نہ بھوک، نہ ننگ، نہ ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں دنیا میں جو ہمیں اس کا نام لینے سے منع کرتے ہیں. ہم اس کے نام کا کبھی انکار نہیں کریں گے. کون اس کی محبت سے ہمیں
जुदा करेगा। शागिर्दों ने भी कहा कि शुक्र है, हम खुश हैं कि हम उसके नाम की खातिर बेइज्जत हुए। आज भी हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम उसके नाम की खातिर, अगर हमारे साथ लोगों का ऐसा रवैया है, लेकिन हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि हम उसकी कौम और चुने हुए लोग हैं और उसकी मिरास में हम शामिल हैं, हम उसके लहू के वसीला से ये सब कुछ सहते हैं। और फिर कलाम मुकद्दस में लिखा, हमारे अंदर एक ऐसा जोश और जज्बा पैदा हो जाता है उसकी मोहब्बत का। चुनाचे वो हैकल और घरों में हर रोज़ तालीम देते थे। वो नहीं सन डरदे कि हुण उत्थे नहीं जाना, उत्थे बड़े पैरे लगे ज, उत्थे नहीं जे जाना, तुहानूं फड़ लैणगे। यहाँ लिखा हुआ है कि उन्हां नाल तशद्दद होंदा, अज़ीयतां दित्तियां जांदियां सन, लेकिन वो हर रोज़ लोगों के घरों में जाते, कलाम सुनाते, हम्द करते, हैकल में जाते, कलाम सुनाते और लोगों में खुशखबरी को फैलाते थे कि यस्सु मसीह हमारा मुनज्जी है, जिसकी खातिर हम बहाल हुए हैं। और फिर यस्सु मसीह ही है। और यूं एक दफ़ा फिर इब्लीस अपनी चालों से क्या करता है? मात खा जाता है। इब्लीस शर्मिंदा होता है। कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, बस खुदा के ताबे हो जाओ, इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। जब हम इब्लीस का मुकाबला करेंगे, उसकी चालों का मुकाबला करेंगे, उसके मंसूबों का मुकाबला करेंगे, जो कुछ रुकावटें हमारी जिंदगी में लाता है उसका मुकाबला करेंगे, तो इब्लीस अपनी चालों में फेल होके शर्मिंदा हो जाएगा। जिस तरह उसने यस्सु के लिए बड़े बड़े मंसूबे बनाए, चालें दिखाई, लेकिन खुदावंद यस्सु मसीह ने उसके सारे मंसूबों को सलीब पर जान देके उसे फेल किया, शर्मिंदा किया और कहा, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। गेत्सेमनी में भी इब्लीस ने बड़ी चालें दिखाई, बड़े रूप दिखाए, उसको सलीब पर जाने के लिए रुकावटें डाली, लेकिन यस्सु ने कहा कि जो कुछ मेरे बाप की मर्जी है मैं उसको पूरा करूंगा, क्योंकि मैंने अपने लोगों के लिए अपनी जान कुर्बान करनी है, अपना लहू बहा देना है, ताकि वो हमें अपने लोगों को आज़ाद करे और बहाल करे और गुनाहों से आज़ाद कर दे। ये खुदावंद यस्सु मसीह की एक फतह और फतह का नारा था, मौत तेरा डंक कहाँ रहा। उसने इब्लीस को शर्मिंदा किया है। और फिर लिखा हुआ है, तुम्हारी बात ज़्यादा सुने, क्योंकि मुमकिन है कि जो हमने देखा और सुना है वो हम सब जाके कहें, क्योंकि हमने यस्सु मसीह की खुशखबरी, जो हमने उसके जिंदा होने की खुशखबरी है, जो कुछ असी ओदे मौजे देखे, जो कुछ असी ओदे नाल चलदे फिरदे रहे, जो कुछ खुदावंद लोकां नूं तालीम देंदा सी, असी जाके लोकां नूं दसना है। जो कुछ असी सुनिया है, जो कुछ असी वेख्या है, असी लोकां नूं दसांगे। आज हमें ज़रूरत है, जो कुछ बाइबल मुकद्दस में खुदावंद हमें हदायत करता है, हमें गाइड करता है, हमें इख्तियार बख्शता है। अगर हम किसी के लिए दुआ करते हैं, अगर हम किसी की शिफा के लिए, निजात के लिए शिफात करते हैं, खुदावंद हमारी दुआओं को सुनता है, रूहें बच जाती हैं, तो वही हमने आगे जाके लोगों को क्या करना है? बताना है, गाइड करना है कि हमारा खुदावंद यस्सु मसीह फातेह खुदावंद है। जिस तरह पतरस का जवाब था कि आदमियों की निस्बत खुदा का हुक्म मानना हमारा ज्यादा फर्ज होगा। कि असी लोगों दी गल्लां सुनिए, जिस तरह शागिर्दां दे नाल ओ तशद्दद करदे, अज़ियत देंदे सन, लेकिन उन्होंने उनकी बातों, लोगों की बातों को नहीं सुना, बल्कि उन्होंने ये फर्ज समझा कि हम, इसका मतलब है कि खुदावंद का हुक्म मानना हमारा ज्यादा फर्ज है। जो कुछ वो हमें कहता है
ہمیں وہ کرنا ہے. ہمیں کسی کی باتوں میں نہیں آنا. ہمیں خداوند یسوع مسیح جو کچھ ہمیں گائیڈ کرتا وہ ہمیں کرنا ہے. جس طرح خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، متی کی انجیل اس کا 22واں باب 13ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جب ایسے لوگ جو اس کے انکار کرتے ہیں، جو اس سے دور رہتے ہیں، اس کی رفاقت سے دور رہتے ہیں، اس کے حکموں کو نہیں مانتے، اس کے قوانین کو نہیں مانتے ہیں، اس کی عبادت نہیں کرتے، اس کی رفاقت میں نہیں آتے، پھر بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جب مہمان کہ تو سارے مہمان آئے، ایک بندہ ہے جس نے کیسا لباس پہنا ہوا ہے، وہ متی کی انجیل پڑھ لینا، اس نے اس کو نکالو باہر اور اس کو کہاں پھینکو؟ وہاں جہاں دانتوں کا پیسنا اور عذاب اور اذیت ہوگی اور رونا اور دھونا ہوگا، جو خداوند سے دور اور اس کی عبادت نہیں کرتے ہیں. اور پھر ہم پڑھتے ہیں کلام مقدس میں ایک اور آیت پڑھ لیں، کلسیوں اس کا پہلا باب اس کی 13ویں اور 12ویں آیت. اسٹیلا آپ پڑھیں. اس نے ہم کو تاریکی کے قبضے سے چھڑا کر اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا، جس میں ہم کو مخلصی یعنی گناہوں کی معافی حاصل ہے. آمین. آمین. کلسیوں کے ہاتھ میں جیسے ہم پڑھتے ہیں اس کا پہلا باب 13ویں اور 14ویں آیت میں کہ اسی نے ہمیں بچا کر عزیز بیٹے کی بادشاہی میں کیا کیا ہے؟ داخل کیا ہے. کس طرح؟ یعنی تاریکی سے اس نے ہمیں چھڑایا. اور بائبل مقدس کے مطابق تاریکی وہ جگہ ہے یعنی اندھیرا اور عذاب اور ہر طرح کا دکھ اور درد ہے، یہ تاریکی ہے. لیکن بائبل مقدس میں ہی لکھا ہوا ہے کہ اس نے ہمیں تاریکی یعنی اس عذاب سے، اس درد سے، اس دکھ سے اپنے لہو کے وسیلہ ہمیں بحال کر دیا، ہمیں نکال لیا ہے. اور زبور 107 اس کی 10ویں آیت میں جیسے لکھا ہے، جو اندھیرے اور موت کے سائے میں ہیں مصیبت اور لوہے سے جکڑے ہوئے تھے. یعنی جو جکڑے ہوئے تھے، لوہے کے بینڈوں کو توڑ ڈالا اس نے. خدا نے جو اس کی طرف رجوع لے آئے، جو اس کی عبادت کرنا شروع ہو گیا، جنہوں نے مخلصی پائی، جنہوں نے اس کے پاس آ کے معافی مانگی، تو خداوند نے انہیں بحال کر دیا ہے. یہ زبور 107 10ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے. اور خدا مصیبت اور دکھوں سے چھڑاتا ہے. اور جس طرح کلام میں لکھا ہے کہ اس نے مصر کی غلامی سے بھی، اس کے بندھن سے بھی، مصیبت سے ہمیں آزاد کیا ہے. اگر ہم پرانا عہد نامہ بھی پڑھیں اور پھر کلسیوں 13ویں آیت جو لکھا ہوا ہے، جو لوگ خدا کی مرضی اور توقع کے مطابق کام نہیں کرتے وہ باہر اندھیرے میں پھینک دیتے ہیں انہیں. جو اس کے مرضی کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزارتے، نافرمانی ہے، نافرما برداری ہے، تابعداری نہیں زندگی میں، اس کی عبادت نہیں کرتے. ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کی فرما برداری کریں. فرما برداری میں بہت سی برکات ہیں. اگر آپ بائبل مقدس میں پڑھیں، یسوع مسیح ہمارے لیے ایک ایسی مثال ہے کہ وہ باپ کا ایسا فرما بردار رہا کہ اس نے اپنی جان صلیب پر دے دی. اور پھر لکھا ہوا ہے کہ پھر اس کو ایسا نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے اور افضل ہے، اور ہر گھٹنا اس کے سامنے جھکتا ہے، آسمانیوں کا، زمینیوں کا، زمین کے نیچے رہنے والوں کا، کیونکہ وہ فرما بردار تھا اپنے باپ کا. اگر ہم بھی اپنے مالک، اپنے منجی کی فرما برداری کرتے ہیں تو وہ ہمیں تاریکی سے نکال لیتا ہے، عذاب اور مصیبت سے، دکھوں سے نکال لیتا ہے اور نور میں چلنے کی ہدایت کرتا ہے. کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح نور ہے، ہماری روشنی ہے، ہماری زندگیوں کو منور کر دیتا ہے. اس نے ہماری خاطر اپنا لہو بہا دیا ہے.
लिखा है जो उसकी नाफरमानी करते हैं वो बाहर अंधेरे में फेंक दिए जाते हैं, उनके हाथ पांव बांध कर उनको वहाँ पर फेंक दिया जाता है। लेकिन हमारा खुदावंद यीशु मसीह 14वीं आयत में जैसे लिखा है, हम गुनाहों की मुआफ़ी इंसान को खुदा से क्या करती है, जब हम माफ़ी मांगते हैं खुदा हमें मुआफ़ कर देता है। और उसकी शरीयत और उसके हुक्मों की नाफरमानी जो करता है वो गुनाह होता है और खुदा और इंसान के दरमियान जुदाई की दीवार खड़ी हो जाती है। जब हम ऐसा करते हैं, नाफरमानी करते हैं, उसके हुक्मों को नहीं मानते, फिर वही जुदाई की दीवार खुदा के दरमियान और हमारे दरमियान खड़ी हो जाती है। लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमारी खातर उस गुनाहों की जो दीवार खड़ी थी हमारे दरमियान, जुदाई की दीवार, हमारे यीशु ने उसको ढा दिया, हटा दिया हमारी लाइफ में से और हमें बहाल कर दिया। मुआफ़ी गुनाह और जुदाई की दीवार को वो हटा देता है। पुराने अहदनामा में हम जब देखते हैं कि जब लोग मुआफ़ी मांगते, उसकी तरफ रजू ले आते, पुराने अहदनामा शरीयत में हम पढ़े मूसा के दौर में, तो वे क्या करते थे, वो कुर्बानियाँ देते थे। किसके लिए? अपने गुनाहों के लिए। ऐसा गुनाह कर लिया, ओदी मुआफ़ी असी मंग लईए, ओदे ते हथ रख के ओनू अगे कर दईए, एलो जी आ वंड दो गोश्त, कुर्बानी हो गई, साढ़े गुनाह माफ़ हो गए। लेकिन ये वो दौर था। लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने अपना लहू बहा के सलीब पर चढ़ के हमें आज़ाद कर दिया, अपना खून बहा दिया, अपनी कुर्बानी उसने दे दी है। और बाइबल मुकद्दस में कुलसियों का खत पहला बाब और उसकी 20वीं आयत अगर हम पढ़ें तो यहाँ हम देखेंगे कि क्या लिखा है। 20वीं आयत, और उसके खून के सबब से जो सलीब पर बहा, सुलह करके सब चीज़ों का उसी के वसीला से अपने साथ मेल कर ले, ख्वाह वो ज़मीन की हो ख्वाह आसमान की। आमीन आमीन। आखिर में हम ये सीखते हैं कुलसियों का खत पहला बाब 20वीं आयत में कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपना खून बहा के सुलह करके सब चीज़ों का उसके वसीला से अपने साथ क्या कर लिया, मेल कर लिया, ख्वाह वो ज़मीन की हो आसमान की। यीशु सलीब पर मुआ ताकि मौत को मगलूब करे और ये मुमकिन हो जाए कि सारे इंसान खुदा के हजूर रास्तबाज ठहर सकें और खुदा उन्हें कबूल कर ले। हालेलुया। खुदावन जो सुलह और सलामती का शहज़ादा है, उसने अपना लहू बहा के, उसके लहू बहाने का सबब भी यही था कि वो हमें गुनाहों से बहाल कर दे, हमें मुआफ़ कर दे, हमें मखलसी दे दे और हम उसके लहू के वसीला से बहाल हो जाएं, रास्तबाज ठहर जाएं और फिर हम आज़ादी के साथ उसके पास आएं, उसकी इबादत करें, उसकी हम्द करें। जो जो हम उसकी इबादत करेंगे, हम्द करेंगे, तो वो रास्तबाज लोगों की जमात में हमें शामिल करता चला जाएगा। वो हमें अजीज़ रखेगा, वो हमें बरकत देगा, वो हमारे घरानों को बरकत देगा, वो हमारी आने वाली नस्लों को बरकत देगा। जब हम उसकी हम्द करेंगे, उसकी सिताइश करेंगे, उस पर ईमान लाएंगे, अपनी गुनाहों गलतियों का इकरार करेंगे, तो वह हमें मखलसी बख्शेगा, हमें मुआफ़ कर देगा, क्योंकि वो इसलिए ही यही सलीब पर चढ़ा था, इसलिए ही उसने खून बहाया था। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, जब फरिश्ता आता है मरियम के पास तो यही पैगाम मिलता है कि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। जब हम उसके पास आ जाते हैं अपने गुनाह गलतियाँ कोताहियाँ ले करके, तो फिर वो हमें मुआफ़ करता है, हमें मखलसी बख्शता है,
ہمارے گھرانوں کو بھی بحال کرتا ہے جب ہم اپنے خاندانوں سمیت اس کے پاس آتے اس کی عبادت کرتے نہ کہ اپنی پادریاں دے سر تے سان چڑھان آنے ہیں۔ اگر اسی اپنی غلطیاں کوتاہیاں یسو کو لے کے آواں گے تو یسو سان معاف کرے گا۔ اگر ہم عبادت کرنے آتے ہیں تو ہم نے برکت کس سے لینی ہے؟ کسی انسان سے؟ ہم نے یسو سے برکت لینی ہے۔ کلام مقدس میں لکھا خداوند میں مسرور رہ، کلام چاہے نہیں لکھیا انساناں نال مسرور رہ، انہاں دی رفاقت چ بہ، انہاں دی ٹولیاں چ بہ۔ کلام مقدس میں لکھا خداوند میں مسرور ہے تو وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا۔ ہم نے انسان کو خوش نہیں کرنا، ہم نے اپنے مالک منجی خداوند یسوع مسیح کو خوش رکھنا ہے، اور پھر وہ ہمیں عزیز رکھے گا، اور پھر وہ ہمیں اس جماعت میں شامل کرے گا جہاں پر خداوند کے اور اس کے برگزیدہ لوگ ہوں گے۔ ہالےلویا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور میں یہی کہوں گی کہ یسوع کے خون میں ہی مخلصی ہے۔ اس کے پاس آئیں، اس کی طرف رجوع لائیں، اپنی مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں اس کے پاس لے کر کے آئیں۔ جو کچھ ہماری لائف میں جو کچھ ہو گزرا ہم سب کچھ یاد کر کے اس کے پاس لائیں، اور پھر یہ یاد رکھیں کہ خدا نے ہمارے لیے کیسے کیسے منصوبے بنائے ہوئے ہیں، برکتیں دی، نسلوں کو برکتیں دی، خوشحال کیا، ہر طرح کی دنیاوی خاندانی برکتیں دی ہیں۔ ہم ان کو یاد کرتے ہوئے اس کے پاس آ کر اس کی شکر گزاری کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آئیں ہم خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں گے، شکر گزاری کریں گے اس کے پاک زندہ کلام کے لیے، اور جو توفیق، جو فضل اس نے ہم پر کیا، ہمیں اپنی حضوری میں آنے کا موقع دیا، اس کی شکر گزاری کریں گے۔ آئیں ہم دعا کریں، اور سٹیلا دعا میں رہنمائی کریں گی۔ شکر ہو زمین اسمان کے پیدا کرنے والے زندہ جلالی آسمانی باپ، یس دل لارڈ، کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتی ہوں کہ تو نے ہمیں اس لائق کیا یس لارڈ، کہ ہم تیرے سچے پاک کلام کو سن سکیں۔ خداوند تیرا شکر ادا کرتی ہوں، جب بھی ہمیں موقع ملے گا ہم تیری پاک کلام کو، تیرے سچے پاک کلام کو سننے کے لیے ہمیشہ تیار ہی رہیں گے۔ یس لارڈ، خداوند تو ہمیں صحت تندرستی عطا فرمانا، اور ابلیس کا مقابلہ کر کے ہم تیرے حضور میں یہاں سجدہ نگو ہوتے رہے ہیں خداوند، اور شیطان شرمندہ ہو، یس اور تیرے نام کو جلال ملے۔ Yes, خداوند تیرا Lord. شکر ادا کرتی ہوں اپنے گھرانے کے لیے کہ تو نے مجھے صحت مند اولاد عطا کی ہے۔ خداوند تیرا شکر ادا کرتی ہوں کہ تو ہر طرح سے ہماری حفاظت کرتا ہے، نگہبانی کرتا ہے، اور ان گنت نعمتیں ہمیں عطا کرتا ہے۔ ہر روز ہر وقت تو ہمارے ساتھ ہوتا ہے، Yes, Lord. ہمیں اپنے ہاتھوں میں سنبھالے رکھتا ہے، Yes, Lord. ہمیں کبھی گرنے نہیں دیتا۔ زندگی کے ہر فیصلے میں تو ہمارے ساتھ ہوتا ہے، Yes. ہمارے ارادوں کو تو جانتا ہے، ہماری نیتوں کو تو جانتا ہے، تو دل و گردوں سے واقف ہے، Yes, Lord. تو ہماری نیتوں سے واقف ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ جیسے تو ہمیں روحانی خوراک دیتا ہے، ہمیں روحانی اور دنیاوی دونوں قسموں کی ضرورت ہے خدا، تو ہمیں مہیا کرتا ہے۔ اس کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتی ہوں، ہمارا دل شکر گزاری سے بھرا پڑا ہے ان گنت نعمتوں کے لیے اور صحت مند زندگی کے لیے تیرا شکر ادا کرتی ہوں، اور ان دنوں کے لیے خدا اس یاد کے لیے جو تو نے ہمیں صلاح کیا کہ ہم پرجوش طریقے سے اس کو منا سکے۔ خدا تیرا شکر ادا کرتی ہوں کہ ان دنوں کے لیے کہ تو ہمیں جوش کے ساتھ اپنے خاندانوں سمیت ہم اس یاد کو منا سکیں، تیرے جی اٹھنے کی عید کو سیلیبریٹ کر سکیں۔ خدا کہ تو تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور ہم سب شادمانی کے ساتھ اس عید میں شامل ہو سکیں، اور ہم کیونکہ ہم نجات یافتہ ہے، تیرے خون بہانے سے ہی ہم نے نجات پائی ہے۔ خدا ہم تیرا شکر ادا کرتی ہوں کہ تو نے ہمیں اس لائق ٹھہرایا ہے، اور ہمیں اس لائق کرنا کہ ہم ہمیشہ تیرے ہی پیروی کرتے رہیں، اپنے خاندانوں کو لے کے تیرے پیچھے چلتے رہیں، اور ہمیشہ نور کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں، کبھی ڈگمگائے نہیں، حالات کیسے بھی ہوں۔ اس بے دینی کے دور میں تو ہمارے خاندانوں سمیت تو ہمیں سنبھالے رکھنا، اور ہمیشہ ہمیں اچھا گائیڈ کرنا، کیونکہ ہمارا ایمان بھروسہ توکل تو ہی ہے، اور ہم نجات پا چکے ہیں، ہمارا ایمان ہے۔ ہمیں اس لائق کرنا کہ ہم نے اپنے
बच्चों की भी ऐसी तरबियत कर सकें कि वो बूढ़े होने तक भी इससे ना हटे हैं खुदा, और हमेशा तेरी ही पैरवी वो भी करते रहें। तो और तू नस्ल दर नस्ल बरकत देता है। हमारा ईमान है, जितने भी यहाँ बैठे हैं एक एक घराने पर तेरी बरकत मांग लेती हूँ, इनकी दिल की मुरादों को तू पूरा करना। और दुआ करती हूँ कलीसिया के लिए, सब छोटे बड़ों के लिए, तो इनमें तो इनके साथ होना, इनमें बेदारी की रूह आ जाए, और ये भी अपने मसरूफियाती ज़िंदगी में से टाइम निकाल के तुझे अफजल दर्जा देने वाले बन सकें, और जब भी मौका मिले ये तेरे घर में आने वाले बन सकें। इनकी दिल की मुरादों को पूरा करना, हर तरह की ज़रूरियात को पूरा करना, आज़माइशों में पूरा उतारना इनको, और जो बीमार है उनको शिफा अता फरमाना, क्योंकि तू शाफी है और तू शिफा देने वाला है। और जब हम ईमान से दुआ मांगते हैं और तू उसको सुनता है, और ईमान में और ज़्यादा हम बढ़ते चले जाते हैं। तुझसे दुआ करती हूँ तेरी खादमा के लिए, जिसके लिए तू खुदा पाक कलाम तो उस पर नाजिल करता है, और तो अपने पाक कलाम के मुकाशफात उस पर खोलता है। तू खुदा हमेशा तो दुनिया के इंतहा तक उसको अपनी खिदमत के लिए ऐसे ही इस्तेमाल करना, और इस खिदमत के इश्क तो उसको सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाना, अपना इत्मीनान, तसल्ली और शादमानी उसको अता फरमाना। ये सब कुछ मांग लेती हूँ तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आमीन। हम दुआ करेंगे जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू भी हमें ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ शामिल हैं, हम उनके लिए, सबके लिए दुआ करेंगे और बरकत चाहेंगे। कदूस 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 रब्बुल फाज, ज़मीन व आसमान के खालिक और मालिक, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया बजा लाती हूँ आज शाम के लिए, तेरी हजूरी के लिए, तेरे कलाम के लिए, जो खुदावंद तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। खुदावंद तेरे कलाम ने हमें रोशनी बख्शी है, तेरा कलाम हमें ज़िंदगी की राहों पर लेकर के चलता है। ऐ खुदावंद मैं तेरा शुक्र करती हूँ तेरे ज़िंदा और मुकद्दस कलाम के लिए, तेरी सच्चाइयों के लिए खुदावंद तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। खुदावंद ऐ बाप आसमानी, मैं दुआ मांगती हूँ अपनी कलीसिया के लिए, एक एक घराने के लिए, खुदावंद इन सबको बरकत दे। ऐ खुदावंद इस बेदीनी के दौर में इन्हें संभाले रखना, ईमान की मजबूती देना, डगमगा ना जाएं खुदावंद, डामाडोल ना हो जाएं, बल्कि ईमान में बढ़ते जाएं, तेरी पैरवी करते जाएं और तुझ पर अपनी निगाहें लगाए रखें, क्योंकि तू हर वक्त अपने लोगों के साथ जो खुदावंद तुझ पर तवक्कल करते हैं तो उनके साथ साथ रहता है, उन्हें संभालता है, उन्हें अपनी पनाह में रखता है। जो कुछ 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते हैं उन सब के लिए बरकत और सलामती की दुआ मांगती हूँ। खुदावंद उन पर, उनके घरानों पर तेरी बरकत हो। इस बेदीनी के दौर में इन सब को अपनी पनाह में रखना, ईमान की मजबूती अता करना, और अपने उस दिन को, जी उठने के दिन को, उस याद को जो ताज़ा करते हैं हम सब मिलकर, ऐ खुदावंद मनाने का फजल अता करना। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बात है। खुशी की यही ईद है कि तूने मौत और कब्र पर फतह पाई है, तू जी उठा है और तेरी कब्र आज भी खाली है। ऐ खुदावंद तेरे जी उठने की ईद जब हम मनाएंगे तो अपने लोगों को जोश, ईमान की मजबूती अता करना, और हम हमेशा तेरे जी उठने पर अपनी निगाहें लगाए रखें कि तूने हमारी खातर सलीब पर जान देकर खुदावंद हमें गुनाहों से बहाल किया है, मुआफ़ किया है, हमें मखलसी बख्शी है, और हमें इस लायक किया है कि हम तुझे अपना मुनज्जी जाने। तू ही हमारा मुनज्जी, हमारा मालिक, हमें छुड़ाने और बचाने वाला तू ही है। हम सबको इस लायक कर कि जो कुछ कलाम मुकद्दस में लिखा है हम उसके मुताबिक, तेरे हुक्मों के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी को खुदावंद उन राहों पर लेकर के चलें। हम सब की मदद फरमा। जो कोई बीमार है उसे शिफा दे, कोई परेशान है, आजमाइश में है, खुदावंद उन्हें आजमाइशों से नकाल बहाल कर और ईमान बख्श दे। ऐ खुदावंद ये दुआ शुक्रगुजारी को सुन और कबूल कर। मांगती हूँ तेरे पाक बेटे अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। आए हमारे बाप, पाक माना जाए तेरी बादशाहत,
तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती ज़मीन पर भी। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ कर, तू भी हमारे कर्ज हो, हमें आजमाइश में बल्कि बुराई से, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है। आमीन, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, और जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू ज्वाइन करते हैं, खुदावंद की पाक रफ़ाकत में आप भी शामिल होते हो। जब आप खुदावंद के कलाम को सुनते, उसकी सच्चाइयों को सुनते हो, आप दूसरों तक शेयर करने वाले बने। हम दूसरी और बातें बड़ी जल्दी जल्दी शेयर करते हैं, तू भी देख, तू भी देख, तू भी सुन, लेकिन खुदावंद का कलाम जो सबसे मोतबर है, हमें उसको शेयर करना, लोगों तक पहुंचाना है, ताकि लोग ईमान में मजबूत हों, कलाम को जाने, कलाम को पहचाने और बरकत पाएं। खुदावंद आपको बरकत दे।